तो फिर भी मैंने डरते डरते ना पिछले अपलोड नहीं की वहाँ पे। लेकिन ज़ाहिर है मेरे कलीग्स हैं, मेरे फ्रेंड हैं, मेरे दोस्त हैं, और मैं कोशिश करता हूँ कि मेरे कलीग्स को किसी की अमर की कोई मुझसे तकलीफ़ ना हो। तो ये बच्चे या घर में जैसे आप कह रहे हैं दीगर जो लोग हैं वो कभी इस पॉइंट को सामने नहीं लाते कि भाई आपकी ज़िंदगी तो मुख्तलिफ है, हमारी मुख्तलिफ रखी है? नहीं, कोई पॉइंट का कोई पॉइंट नहीं लाते कभी। घर जाके मैं भी मिक्स हो जाता हूँ, वो रियलिटी की वही ज़िंदगी शुरू हो जाती है। घर जाते पैप च वड़ते सौ जाते हैं। ये बताइए, आपकी अहलिया आप बता रहे हैं बहुत पढ़ी लिखी हैं माशाल्लाह, तो ये इस तरह की जो शरारतें होती हैं, कभी कोई कुछ कह देता है और आपके स्टेज में तो कुछ भी कह देते हैं, कद काट रंग रूप सब चलता है ना? हाँ जी। तो कभी अहलिया ने कहा नहीं कि भाई बुरा लगता है उन्हें या मुनासिब नहीं है? कोई क्लिप उन तक पहुंचा हुआ ऐसा? रात की गल जी, खाना खा के मैं फ्रैश होया ड्रामे तो आया और मैं देखिया जरा अपडेट वेना मैं किधर इंज कर ली, वो मेरा क्लिप एक चल रहा सी, तो मैं क्या देखो, मैं इधर आओ, इधर देखो, वो जुगता होन डईयां ते हसी जा रही नहीं, तुसीं कल्ले ही वेखो। तो उन्हें बुरा नहीं लगता? नहीं बुरा नहीं लगता। इन्हां दी जरूरत भी नहीं है उच्ची बोलन। मैं बिल्ली हाँ, ओहदी जरूरत नहीं हैगी। खान साहब उच्ची बोलन, भाभी शॉपर च पा के उत्ते टंग दिंदे ने। गोशी खान साहब जो ड्रामा खत्म करके घर आते हैं ना, इन्होंने दरवाजा खलवाने की जरूरत नहीं होती। क्यों? हाँ, भाभी कपड़ा परे कर देने, विचों दरवाजे निकल जाते हैं। बहुत बरीक है मस्ताना जी, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ नहीं। मैं तो 2 बार सूई चों भी लंघ गया। ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਭਾਬੀ ਪਿਆਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਡਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਨਿਡਲ ਗੋਸ਼ੀ। ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਧਾਗਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਭਾਬੀ ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। अच्छा जी, ये किवें भुल सकदा जी? ये जो मेरी कमीज उधड़ी है, मैं इंज करके इधरों निकलिया, कभी मैं इंज जावां, कभी इंज जावां, इत्थे आके मैं कीते तड़फिया, मैं पिछे इंज चढ़िया कालर दे उत्ते मैंने काफ़ी लड़िया इनू मैं, फिर कभी ऐ करे, अखीर मैं पूरे जिस्म दे विचों फिर टुर के मैं दे आ गया। जिथे इनू किते शाह जी राह च सूई नज़र आए ना, तो उत्थे फिर वेख के ना सूई नू स्टे विद अस, कहीं नहीं जाइएगा। छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। 2 दोस्त हैं जी पुराने, जब मिलेंगे तो इसी किस्म की गुफ्तगू होगी इनके दरमियान। भाभी ने 2-3 बार इंग्लिश सिखाने की कोशिश की है, स्पेलिंग फस जाते हैं। माशाल्लाह बड़े सोहने लग रहे हैं जी, और लग रहा है कि जंगल च मोटरसाइकिल खराब हुई। गोशी खान साहब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚੂਹਾ ਮਿੱਟੀ ਲੈਣ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਗਰਮ ਸਿਗਰਟ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। अच्छा, तेरे नाल दे ना बड़े बड़े कच्छू कुमे समुंदर च हुंदे ने, उन्हां बंदा इस वास्ते रखिया हुंदा है क्योंकि धौन नहीं कड्डी जांदी, मेरी वक्खी घुट्टी मैं तेरा धौन कड्डनी है। गोशी खान साहब दे घर गए हैं, मैं तेरे बुलाया ही नहीं। मैं फिर भी गया। चलो चला गया है। हाँ, मैं घर गया तो मैं वेखिया बाहर वाले कुंडे च भाभी ने फसाया विच। मैं कहा भाभी की होया? कहंदा उच्ची बोलदा सी। छोटे भरा दे ब्याह ते शुरली चलाई ते नाल ही चल गए ने। वो जरा कुछ लोगों ने सुना दिते, मैं कहा उत्ते बैग जरा सारे रिश्तेदार सुना दें। इहो जिहा बंदा बाजारों मार खा पींदा है। क्यों? वैसे ही चल की कोई नहीं, एवं बंदा जा रहा है, भाई गल सुना, हाँ जी, ठा आओ गए। या इहो जिहा बंदा सुत्ता पिया अपने रात को खराटे तो भी डर जाता है। कौन है? अच्छा, यह जो फास्ट बॉलर स्टार्ट ही एडा लेंदा गवाच जाता है, अगली गली च लभदा है। गोशी खान साहब भी एक सेलमैन जुत्तियां की दुकान पर काम करते थे। इन्हों के मैनेजर ने इन्होंने कहा कोई भी आवे तो उधार नहीं करना। वो कह के सीट पर बैठा, इन्होंने 1100 की जुत्ती 500 ही देती। उन्होंने बुलाया, उन्होंने कहा तू तो हम तो क्या उधार नहीं करना, तू 1100 की जुत्ती 500 ही देती। कहता अद्धे घंटे बाद पैसा दे देगा। तेरे वाकफ है? कहता नहीं, एक 7 नंबर पैर देता, एक 9 नंबर पैर देता। शाह जी, इन्हें सोलर लवाया अपने छत 3 लाख रुपए का, अच्छा, ते उत्ते तंबू लवाता है। आज मैंने बुलाया गोशी सर को, मेरे सारे बदले लेंगे आपसे, है ना? इन्हों की छत ते ड्रोन आया, तो ड्रोन वेख के गल्लां करन दिया, ट्रंप नूं कह मैनूं वीज़ा दे दे, मैं जाना वा। अद्धी बनैन पा के अपनी छत ते सुता है, ते 2 कां लंघे ने, उन्होंने मुड़ के वेखिया, उन्हें कहा बॉस मर गए ने।
تو گوشت صاحب بات ہو رہی تھی کہ اہلیہ آپ کی بڑی پڑھی لکھی ہے ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ میں نے انگلش کیا ہوا ہے, ہوم وائف ہے اور پورے گھر کو سنبھالا ہوا ہے. اور اگر گفتگو اور بات ہو, اللہ تعالیٰ نے بندے کا درجہ بہت بڑا بنایا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات کہنے والی نہیں ہے کہ میری بیوی مجھ سے 1000 گنا بہتر ہے. ظاہر خان صاحب جڑی تہاڈے نال نبھا کرن دی کڈی کی چنگی بیچاری. کہ گوشی خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی وائف جو ہے وہ ان سے 1000 گنا بہتر ہے. ایک نہ 2 نہ 10 نہ 100 نہ 50 نہ 500 1000 گنا. ریلی اچھا. آج کے دور میں پڑھی لکھی بیوی مل جائے جو آپ کے بغیر باہر نہ جائے اور آپ کے بچوں کا خیال رکھے اور آپ کا خیال رکھے, آپ کو ساری ٹریٹمنٹ کا, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس دنیا کا خوشحال انسان ہے. ہاں کوئی شک نہیں, بہت دعائیں, بڑی اچھی بات ہے کہ آپ اپنی اہلیہ کے بارے میں رائے رکھتے ہیں. یہ جذبات آپ نے اپنی اہلیہ کے ساتھ شیئر کیے کبھی اپنے؟ نہیں آپ دیکھ لیں گی. ان سے کبھی کہا نہیں؟ کہ آج کہہ دیو پھر ڈائریکٹ. نہیں ہاں کہہ دیو, چلا جائے گا ڈائریکٹ بھی کہہ دیو ایک باری. نہیں کیوں نہیں, میری وائف میری زندگی ہے. نہیں زندگی نو کہو نا. آپ ہماری زندگی ہو, آپ ہماری لائف ہو. واہ, نہیں یہ کہنا 1000 گنا تم بہتر ہو مجھ سے. ہاں بالکل, وہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ مجھ سے 1000 گنا بہتر ہو. اس کے آنر جانے کے بعد جب آپ تھیٹر کرنے جائیں گے گجرانوالا, تو آپ کے فینس کیا کہیں گے؟ اوکے یہی کہیں گے نا بڈھی تھلے لگا. تو آپ کیا کہیں گے؟ میں کہا نہیں, میں تو رہ ہی اتنے رہا ہوں اتنی منزل پہ. خوش رہو یار. یہ بتائیں گوشی خان صاحب کہ آپ کی اپنی جو تعلیم ہے, باقاعدہ تعلیم ہے, ویسے تو انسان سیکھتا ہے نا روزانہ, وہ ایک تجربہ ہے, ایک مشاہدہ ہے زندگی کا, مگر یہ جو باقاعدہ تعلیم ہے ڈگریوں والی, یہ کتنی ہے؟ جی میری ایکچوئل جو ڈگریوں والی تعلیم ہے, میں نے میٹرک کی ہے. اچھا. اور فرسٹ ایئر جوائن کیا, وہ پاس کی, اور اس کے بعد سیکنڈ ایئر آرٹس گروپ میں تھا, تو ساتھ ظاہر آرٹس گروپ میں بڑے سمپل سے مضمون ہوتے ہیں, تو انگلش اے اور بی کا میں نے ایگزام دیا. اس کے بعد پھر ساتھ ساتھ یہ اسٹرگل بھی چل رہی تھی, ڈرامے پہ جانا آنا, پڑھائی. کوئی بات میں نہیں, وہ ٹھیک ہے, جتنی بھی آپ کی تعلیم ہے بہت اچھی بات ہے, اگر اس سے کم بھی ہو تو نہیں مجھے کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہوتی. میں تو جاننا ہی چاہ رہا تھا کہ جیسے اب آپ کی فرسٹ ایئر یا سیکنڈ ایئر تک آپ نے باقاعدہ تعلیم حاصل کی, اہلیہ جو ہیں آپ کی ریزی میں ایم اے ہے نا, تو کیا آپ محسوس کرتے ہیں فرق جو ہے جب اس طرح کا رشتہ ہو میاں بیوی کا یا پارٹنر کا, کہ ایک جو ہے اس کی تعلیم ایف اے کے قریب ہو مگر بڑا اس زندگی کا شعور بھی ہو, ہنستا گاتا ہو, اور اہلیہ جو ہے اس نے انگریزی میں ماسٹرز کیا ہو, تو کوئی ایسی خاص بات شیئر کرے نا ہم سے کہ زندگی کیسی چلتی ہے پھر؟ میں آپ کو بات بتاؤں, یہ ایک پازیٹیو اور نیگیٹو کا بات ایک کام ہے. اس میں آپ کیا ہیں؟ مجھے نیگیٹو ہی سمجھے. اس کے پاس اللہ تعالیٰ نے ظاہر آسمان سے جوڑے بنتے ہیں, تو ایجوکیشن بہت زیادہ سی میرے پاس نہیں تھی, لیکن ہمارے گھر میں شروع سے لے کر اب تک مزے کی بات بتاؤں کہ کیبل ٹی وی بالکل نہیں ہے. واقعی؟ ریلی. اچھا. اور ابھی کس قسم کا دور جا رہا ہے, میری بیٹیوں نے جب ایگزام دیا پرائیویٹ, ان کی میری مسز نے ان کو گھر میں پڑھوایا, تیاری کروائی, اور علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے داخلے کروائے ہیں, اور انہوں نے باقاعدہ پراپرلی گھر میں ہی تعلیم حاصل کی ہے. اور سب بچوں نے؟ جی پانچوں کے پانچوں؟ ہاں پانچوں کے پانچوں. اچھا. اور یہ فرمائیے کہ یہ ٹی وی اور کیبل نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ ریتلی علاقے چ رہتے سن جی, ریگستان دے وچ اس طرح لگڑ بگے بڑے پھرتے وہ جی, وہ جس طرح والدین کا گھر کا رکھ رکھا ہو اس طرح جو کا. بھی رکھنا چاہیں, مطلب میں جاننا چاہ رہا ہوں اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ کچھ بھی نہیں, بس والدین نے نہیں رکھا, اب بھی ہم. ٹھیک ہے, آپ مناسب نہیں سمجھتے اسے؟ نہیں مناسب ضرورت ہی نہیں رہی, اب وہ عادت سی بن گئی ہے. اچھا یار, یہ بڑی اہم بات کی آپ نے. اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں, اس کا فائدہ یا نقصان کیا محسوس کیا آپ؟ فائدہ میں نے دیکھا ہے, نقصان تو بہت زیادہ دیکھے ہیں. اچھا. میں خود چینل پہ, ٹی وی پہ, تھیٹر پہ, فلم میں کام کر رہا ہوں, اور 35 ایئرز ہو گئے ہیں مجھے کام کرتے ہوئے. تو میں نے یہی دیکھا ہے کہ میں اسے جاب سمجھ کے کرتا ہوں. یہ ہم نیوز چینل ہے, میری ایک جاب ہے, میں جب باہر جاؤں گا گیٹ پہ وہیں کی بات وہیں پہ رکھ دوں گا. اچھا. باقی میں ایک عام انسان کی طرح باہر جاتا ہوں, جس طرح ریئلٹی کے لوگ ہوتے ہیں, دوستوں کے ساتھ بیٹھنا,
मोहल्ले में फिरना टाइम हो तो बड़ा मज़ा आता है। और ये किसका फैसला था कि आपके घर में टीवी और केबल नहीं हो? ये वालिद साहब का जो चलता आपके वालिद निज़ाम आ साहब। रहा है। अच्छा, तो अब जो बच्चे हैं आपके चारों पांचों, माशाल्लाह 5 ना, जी जी। वो कभी जिद नहीं करते कि भाई जरूरत होती है, कभी नहीं, खबर नहीं, देखनी है, कभी कुछ? बड़े बेटे की शादी हो गई है और एक पोती है माशाल्लाह, एक पोता है। और कभी जो मेरी बेटी है, बहू है, उनके हाथ में भी कोई ऐसा एंड्रॉयड मोबाइल नहीं है सिवाय मेरे बेटे के। इसी तरह मेरे हाथ में है और मेरी वाइफ के हाथ में नहीं है। और छोटे बेटे कासम और आशिम के पास है और उनकी सिस्टर हुरिया जवेरी के पास नहीं है। अच्छा, तो आप ये कह रहे हैं कि आपके यहाँ मर्दों के पास तो मोबाइल हैं, खवातीन के पास नहीं है। नहीं, वो बापर्दा। वैसे तो आपकी अपनी मर्जी है, जो भी आपका तर्ज ज़िंदगी हो, मगर जैसे जो आप जिस प्रोफेशन में हैं उसमें तो खवातीन और मर्द जन जो हैं इकट्ठे स्टेज पर परफॉर्म कर रहे होते हैं। बिल्कुल मुख्तलिफ ज़िंदगी है और उससे बिल्कुल मुख्तलिफ ज़िंदगी है आपके घर की। तो कभी घर वाले नहीं कहते कि भाई आप तो एक ऐसी ज़िंदगी गुजारते हैं जिसमें स्टेज पे परफॉर्म कर रहे होते हैं खवातीन के साथ, और हमें आपने मोबाइल भी नहीं रखने दिया? हाँ जी, हाँ जी। अभी रिसेंटली पीछे जो मेरे वाइफ के भाई हैं, वो होते हैं उधर इसके मामू जुनैर के, तो वो कह रहे थे कितने सालों बाद कि भाईजान अस्सलाम वालेकुम, महबा अस्सलाम, भाईजान ये आप लड़कियों के साथ जो गाने वाले की होती हैं ना, ये ना आप बनाया करें। तो मैंने कहा भाईजान आपको 30 साल बाद याद आया।